पहचान नहीं सका, खून में लथपथ था वो नौजवान। तो ड्रिप की बोतल उसके हाथ में, कहते बाबा मैं हूँ, मैं सजाद हूँ। हमारी कम्युनिटी के 3-4 बंदों को बस से उतार के मस्तूक के रास्ते पे उन्होंने टारगेट किया है। अमन व अमान जहाँ पे ना हो, उन सूरतों में फ़न अदब ये चीज़ें ज़्यादा पनपते हैं। तलवार का जवाब या गोलियों का जवाब हम कलम से देते रहे हैं और देते रहेंगे। मेरा नाम फाजिल हुसैन मूसवी है। आर्ट से तो खैर 79 से बल्कि मैं मुंसलिक हूँ। उसके बाद यूनिवर्सिटी लाइफ, यूनिवर्सिटी में फ़ाइन आर्ट्स का सिलसिला, और उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ प्राइवेट स्कूलों में टीचिंग का मरहला, और अभी तक मैं आर्ट से मुंसलिक हूँ। और 2009 से अभी तक ये स्केच क्लब चला रहा हूँ। इक़रा आर्मी पब्लिक स्कूल में मैं आर्ट टीचर था, पढ़ाता था। तो उसी दौरान मुझे ख़्याल आया कि जो छोटी मोटी चीज़ें मुझे आती हैं वो किसी तरह से मैं अपनी न्यू जनरेशन जो है उन तक मैं मुंतकिल करूं। मेरी इस ख्वाहिश पे फिर मेरे दोस्तों ने मेरी मदद की। 2009 में फिर बाकायदा मैंने यहाँ स्केच क्लब की इब्तिदा की, और अभी तक हम ये चला रहे हैं। हस्ब मामूल तकरीबन 2009 से 2010, 11, 12 इस तरह से हर साल हमारी नुमाइश मुनक़िद होती रही है। तो एक दफ़ा जब हम नुमाइश की तैयारियों में लगे हुए थे, कार्ड्स छप चुके थे, पोस्टर्स लग गए थे मुख्तलिफ़ जगहों पे, तो पता चला कि हमारी कम्युनिटी के 3-4 बंदों को बस से उतार के मस्तूक के रास्ते पे उन्होंने टारगेट किया है। तो उस वक्त लोगों की कैफियत नागुफ्ताबे थी, बहुत ख़राब हालात थे। तो मेरे लिए एक बड़ा चैलेंज था कि एग्ज़िबिशन में 1-2 बंदे का काम नहीं है, गैदरिंग है। गैदरिंग तो वो ढूंढते रहते हैं जो दहशतगर्द हैं। तो इस मखमसे में था मैं कि क्या करूं, इसको किस तरह से चलाऊं, अपनी एग्ज़िबिशन कैसे मुनक़िद कराऊं। जिस तरह कहा जाता है कि नागुफ्ताबे हालात या इमरजेंसी सिचुएशन में, या जो अमन व अमान जहाँ पे ना हो, उन सूरतों में फ़न अदब ये चीज़ें ज़्यादा पनपते हैं। तो मेरा भी ये एतक़ाद था, मेरा भी ये ख़्याल था कि बजाय इसके कि हम रिटेलिएशन की तरफ जाएं और बच्चों को खुदा न खास्ता हम कोई हथियार वगैरह थमा दें, तो हमने ये सोचा कि ये एक बेहतर तरीक़ा है ताकि हमारा जो हकीकी इमेज है, बल्कि हमारी कम्युनिटी का, वो दुनिया वालों के सामने पॉजिटिवली दिखे, नज़र आए। और वही कुछ हमने किया है। बल्कि बच्चों ने इस हद तक एहसास रखते हुए कि जो हमारे इर्द गिर्द के हालात हैं उससे हमें बेखबर नहीं रहना चाहिए, उन्हीं हालात को उन्होंने डिपिक्ट किया अपने काम में, अपनी पेंटिंग्स में। इत्तेफाक से फिर वो खैर खैरियत से हमारी नुमाइश हो गई, और टर्न आउट हमारी तवक्कुआत से ज़्यादा थे। कितने लोग यहाँ से भागेंगे, कितने लोग चले जाएंगे। यहाँ तक कि मेरा बेटा जो वो भी आर्टिस्ट है, ब्यूटम्स में लेक्चरर है फ़ाइन आर्ट का, और उन दिनों मेरी बेटी भी वहाँ पढ़ती थी बायोटेक्नोलॉजी में। तो दोनों जिस बस में जा रहे थे उसी बस में धमाका हुआ। तो जो हमारी हालत थी और जिस तरह से मैंने अपने बेटे को सिविल हॉस्पिटल में पहचान नहीं सका, खून में लथपथ था वो नौजवान।
تو ڈرپ کی بوٹل اس کے ہاتھ میں، کہتے بابا میں ہوں، میں سجاد ہوں. تو اس کو وہاں سے لے کے ہم سی ایم ایچ چلے گئے اور وہاں پہ سارا سلسلہ ہو گیا. تو میری بیٹی نے صرف اس ٹراما سے نکلنے کے لیے اس نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ میں ایک سیمسٹر فریز کراؤں گی. تو اس نے فریز کرایا اور بعد میں دونوں کو میں نے ہاسٹل میں ڈال دیے بیوٹمز کے. گو کہ کئی 100 ہمارے بچے بچیاں نکل گئی ہیں، لیکن دونوں کو میں نے ہاسٹل میں ڈال دیا. میرا بیٹا میل ہاسٹل میں، ٹیچرز کے ہاسٹل میں، اور بیٹی گرلز ہاسٹل میں. اس نے بی ایس کی ڈگری مکمل کی. تو بیٹا ابھی تک اسی یونیورسٹی میں پڑھا رہا ہے. دنیا کا کوئی بھی خطہ دہشت گردی اور قتل و غارت گری میں کوئی ترقی نہیں کی ہے، تو کیوں نہ یہی راستہ اختیار کیا جائے. پوری تاریخ بھری پڑی ہے، کربلا کا واقعہ ہے اور مختلف قوموں کی آزادی کا معاملہ ہے. جن لوگوں نے قربانیاں دی ہیں وہ پنپتے رہے، ان کی پرورش ہوتی رہی، وہ لوگ آگے بڑھتے گئے. جو لوگ ریٹیلیٹ کرتے رہے، جنہوں نے بدلہ خون سے لینا چاہا، تو چونکہ خون کو ہم خون سے دھو نہیں سکتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ کوئی اور وسیلہ یا طریقہ اختیار کریں جس میں امن ہو، بھائی چارہ ہو، انسانیت کی تذلیل نہ ہو. سب سے زیادہ فائدہ جہالت کو ہوتا ہے، سب سے زیادہ نقصان حق پسندی اور حق گوئی کو ہوتا ہے. لیکن نقصان کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ حق جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے اس سے صرف نظر کرے اور اس پہ عمل پیران نہ ہو. آرٹ کو ہر سوسائٹی میں پنپنا چاہیے، ادب کو پنپنا چاہیے، مختلف فنون کو پنپنا چاہیے. اور وہ ہم اس طرح سے ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے کہ آج ہم نے کچھ کیا تو کل ہی اس کا نتیجہ نکل آیا اور ہم دیکھیں. یہ پروسیس انسانی ناخن یا ان کے بال کے بڑھنے کے مترادف ہے کہ وہ بڑھتے تو ضرور ہیں لیکن اس پروسیس کو ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں اتنے سلولی. تو میرا یہ عقیدہ ہے، میرا ایمان ہے کہ جو کچھ ہم یہ کر رہے ہیں یا میں اسکیچ کلب میں کر رہا ہوں، اس کا نتیجہ کبھی بھی نیگیٹو یا منفی نہیں ہوگا اور بہتر ہوگا. کہتے ہیں کہ بلیسنگ ان ڈسگائز، کبھی کبھار کسی شر سے خیر کا کوئی پہلو بھی نکلتا ہے. وہ یہ ہے کہ جب سے یہ سلسلے شروع ہوئے دہشت گردی کے، کئی سالوں سے ابھی تک ہماری بچیاں کوئٹہ چھوڑ کے مختلف دوسرے صوبوں میں جا کے پڑھنے لگے ہیں اور ان کا میں نتیجہ بہت زیادہ پازیٹیو دیکھ رہا ہوں. صرف اسکیچ کلب سے میں کچھ نہیں تو 20-25 پروفیشنلز یہیں سے چلے گئے ہیں اور باقاعدہ مختلف پروفیشنل کالجز میں وہاں سے پروفیشنل ڈگری لے کے ابھی کام پہ لگے ہوئے ہیں. اور اس وقت اسکیچ کلب سے گئے ہوئے بچے اور بچیاں 50 سے زیادہ پروفیشنل کالجز میں اسکالرشپ میں پڑھ رہے ہیں. تو یہ مطلب ایک پازیٹیو علامت ہے، ایک مثبت نشانی ہے. میں فخر کرتا ہوں، مجھے قلبی طمانیت محسوس ہوتی ہے، خوشی محسوس ہوتی ہے. تلوار کا جواب یا گولیوں کا جواب ہم قلم سے دیتے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے.